बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूसुफ व्लॉग और मैं हूँ यूसुफ। आज का व्लॉग भी पाकिस्तान के माशी हालात के हवाले से है। इस वक्त पाकिस्तान के जो माशी हालात हैं इस हवाले से बड़े संजीदा है, क्योंकि दो तीन चीज़ें हैं जो इस वक्त सरफेस पे हैं। एक तो है फॉरेन करेंसी रिजर्व्स, मतलब जो अच्छा आज मैं ये बता दूं कि आज जो तारीख़ है 17 मई 2022 और दिन है मंगल। तो आज के दिन में अब जिस दिन मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो सदारती रेफरेंस पर अपना महफूज फैसला सुनाने वाली है। और आज के दिन इलेक्शन कमीशन ने भी जो पंजाब असम्बली में PTI के मुनर्रिफ अरकान है उसके हवाले से फैसला महफूज किया है। तो कुछ देर में भारत सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाएगा, तो मैं अभी से बेशतर अभी ये बात कर रहा हूँ। तो जो 6 बजे की न्यूज़ थी उसमें बताया गया कि पाकिस्तान में इस वक्त फॉरेन करेंसी रिजर्व जो है वो तकरीबन 1.5 महीने की इंपोर्ट के लिए रह गए हैं। आज जो है इंटर बैंक जो डॉलर का रेट रहा वो 195.74 पैसे था, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 198 का हो गया। तो मतलब ये तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा। इसका असरात क्या है? इसके असरात ये हैं कि इस वक्त कारोबारी सरगर्मियाँ वो तकरीबन स्टैंड स्टिल पे क्यों हुई? वजह ये है कि जो इस वक्त इंपोर्ट लोग कर रहे हैं वो इंपोर्ट नहीं कर रहे, रुक रहे हैं, क्योंकि इस फ्लक्चुएशन की वजह से उन्हें ज़्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं। अच्छा, जो एक्सपोर्ट करने जा रहे हैं उनकी ख्वाहिश होती है कि अभी एक्सपोर्ट हो जाए क्योंकि उन्हें ज़्यादा पैसे मिलेंगे। अच्छा एक्सपोर्ट, अच्छा अब ये भी मसला कि हमारी जो एक्सपोर्ट है वो कम है, इंपोर्ट ज़्यादा है, तो हमें वो फ़ायदा नहीं होता कि हमें जल्दी से एक्सपोर्ट होगी तो हमें ज़्यादा पैसे आ जाएंगे। आज फेडरल कैबिनेट का इजलास था, तो वहाँ वज़ारत कॉमर्स ने पाकिस्तान के तजारती बैलेंस के हवाले से प्रेजेंटेशन दी। तो उसके मुताबिक अब तक के जो मतलब 10 महीने यानी जुलाई से लेके मई तक, मई नहीं होगा बल्कि अप्रैल होगा, मई तो अभी स्टार्ट, मई तक के अरसे में जो फिगर रहा वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। बरामदात का हजम जो है वो 31.2 अरब डॉलर है और दरामदात 76.7 अरब डॉलर, 45.5 अरब डॉलर का डिफरेंस है। तो मतलब अब ये है कि इंपोर्ट जो हैं जो लोग इस वक्त कर रहे हैं वो रोक रहे हैं, जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो कहते हैं चलो जल्दी हो, हमें ज़्यादा पैसे मिलेंगे, तो लेकिन हमारा डिफरेंस जो है वो 45 अरब डॉलर है, यानी तजारती खसारा 45 अरब डॉलर है। अच्छा, अब इसमें आ जाती है रेमिटेंसेस जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी भेजते हैं। इसके अलावा रेमिटेंसेस की एक और फॉर्म भी है जो पिछले सालों में काफ़ी बेहतर हुई और अगर इस पर ज़्यादा आदाद-ओ-शुमार लोगों ने शेयर नहीं किए। मैं भी अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जो है इस पर नहीं कर सका, तो इसको बारे में देखूँगा किसी और भी व्लॉग में। वही तो ये कि ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो बाहर हैंड भेजते हैं। दूसरी रेमिटेंसेस का वे ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद नौजवानों की फ्रीलांसिंग के ज़रिए काम कर रही है और उसको डॉलर में पैसे की शक्ल में पैसे मिलते हैं। इसी तरह जो यूट्यूब के चैनल हैं या जो फेसबुक के ज़रिए जो लोग अर्निंग कर रहे हैं या अपने इंस्टाग्राम के लिए कर रहे हैं, स्नैक वीडियो के लिए कर रहे हैं और जो है टिकटॉक के ज़रिए कर रहे हैं, तो ये भी एक रेवेन्यू का वे है। वो तो भला हो गया, वो उसकी वजह से हमें जो पाकिस्तान में जो शॉर्टफॉल है वो कदरे कम है। अच्छा, अब स्टॉक मार्केट जो है कल 1100 पॉइंट गिरी और आज को 50 पॉइंट ऊपर आई, तो उससे भी तो ये क्या मतलब जो नीचे आने का जो ट्रेंड है ये एक बड़ा ख़तरनाक ट्रेंड है। इसने अच्छा डॉलर की मतलब फॉरेन करेंसी रिजर्व से वो भी तेज़ी से डिप्लीट हो रहे हैं, तो ये वो बेसिकली फैक्टर है जो इस वक्त एक हॉविक और एक सरासमगी पैदा कर रहा है। गवर्नमेंट के लेवल पर भी की सरासमगी है और तजारती हलकों में भी और कारोबारी हलकों में भी है। तो ये क्यों है? अच्छा, अब गवर्नमेंट ये कह रही है कि ये सारा किया धरा जो है ये PTI की गवर्नमेंट की वजह से है। देखिए, एक हद तक तो फैक्टर है कि PTI के दौरानिए में
महंगाई ज़्यादा थी, डॉलर की फ्लक्चुएशन रही, तिजारती खसारा मतलब इन्होंने एक ज़माने में कहा था कि हमने कंट्रोल कर लिया, लेकिन बहरहाल ये सालों तिजारती खसारा बढ़ा। लेकिन इतने बुरे भी नहीं हालात थे। तो फिर क्या हुआ? वही हुआ जब मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट गई थी और पीटीआई की गवर्नमेंट आई थी, तो वही एकदम जो अच्छी खुशनुमा बातें वो मुस्लिम लीग नून हमें बता रही थी कि जीडीपी की ग्रोथ इतनी, ज़र मुबाला के ज़खायर इतने, बिजली की पैदावार इतनी। तो जब पीटीआई की हुकूमत आई तो ज़र मुबाला के ज़खायर भी कम, बिजली की प्रोडक्शन भी कम, और अगले साल में ग्रोथ भी, जीडीपी ग्रोथ भी नेगेटिव। तो क्या हुआ? मैं पिछले सालों में इसको बड़ा स्टडी करता रहा कि पीटीआई ने आगे क्या किया था। तो पीटीआई बिजनेस अट्रैक्ट करने गई, शुरू में खान साहब गए थे, यूएई गए थे, सऊदी अरब गए थे मांगने के अलावा, वहाँ से सुना कुछ वहाँ से कुछ बिजनेस डील भी हुई थी, कोई इन्वेस्टमेंट की बातें हुई थी, चाइना गए थे कि पैसे वैसे लाने के अलावा, लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं आई। सऊदी अरब से जो कही हुई कि जी वो रिफाइनरी लगानी थी गवादर में, इस अरसे में वो बल्कि मामला आगे बढ़ा नहीं। इसी तरह यूएई की रिफाइनरी थी जो कि बलूचिस्तान के कोस्टल एरिया में, वो उस पर कुछ नहीं हुआ। लेकिन इस सारे अरसे में पाकिस्तान में ऑटोमोबाइल सेक्टर में बेहतरी आई। ऑटोमोबाइल सेक्टर पीटीआई के स्टार्टिंग अरसे में हमें ये सुनने को मिला था कि जी मुल्क में बड़ी गाड़ियाँ टोयोटा, होंडा और उन्होंने प्रोडक्शन बंद कर दी। इवन बल्कि सुजुकी की आल्टो आई तो आल्टो भी बैठ गई थी। सुजुकी की बड़ी गाड़ियाँ जो है लियाना और स्विफ्ट, ये इनकी कोई ऑर्डर नहीं आ रहे थे। लेकिन माशाल्लाह इस अरसे में पाकिस्तान में हुंडई भी आई और किया भी आई, इसके बाद चाइना की मतलब और कंपनीज आई, और यहाँ उन्होंने अपने जो है असम्बली यूनिट लगाए। अब 3 दिन पहले की खबर थी कि चंदन जो है वो उसने अपनी एसयूवी एक्सपोर्ट करनी शुरू कर दी है, क्योंकि पॉलिसी आई है कि अब जो भी यहाँ लोकल असम्बली करेगा वो मुल्क की मार्केट के साथ साथ उसको एक्सपोर्ट भी करेगा। तो आईटी की एक्सपोर्ट बड़ी, लेकिन क्योंकि वॉल्यूम छोटा है तो वो कोई इतना, हम कहते हैं जी हमारी 100% ग्रोथ होगी। भाईजान आपकी वॉल्यूम छोटा है तो 100% क्या हो जाएगा? 1 बिलियन है तो 2 बिलियन हो जाएगा। हमें अब आईटी के सेक्टर में जाके, अभी आज फेडरल कैबिनेट की जो था कि जी उसमें हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब मियां शहबाज शरीफ साहब ने कहा है जी $15 आईटी का, अल्लाह करे ऐसा हो जाए। तो अब ये क्या है कि ये स्लाइडिंग जो है ना, एकदम इकॉनमी के सारे पैरामीटर नीचे आ रहे हैं। फॉरेन करेंसी नीचे आ रहा है, डॉलर ऊपर जा रहा है, रुपी नीचे आ रहा है, एक्सपोर्ट कम है, इंपोर्ट बढ़ गई हैं। तो सबसे बड़ा मसला ये है कि इंपोर्ट बिल में एक बहुत बड़ी वजह तो है पेट्रोलियम। अब भला हो कि हम, अच्छा फिर एडिबल ऑयल महंगा है, इंपोर्ट हो रहा है। फिर आ गया जनाब ऑटोमोबाइल, क्योंकि ऑटोमोबाइल में हमारा कंपोनेंट जो है ये हम इंपोर्ट कर रहे हैं, हम इसको लोकली इसको जोड़ते हैं, इसमें लोकल जो है वो न होने के बराबर है। अब सवाल ये है कि खान साहब की हुकूमत से तो पूछना चाहिए इस सवाल को। सवाल ये है कि पाकिस्तान में इतने सालों से लोकल मैन्युफैक्चर संभलर कहें, उनने क्यों नहीं हुकूमत की तरफ से ये ऐसी पॉलिसियाँ बनाई गई कि वो लोकल कंपोनेंट की एडिशन करते, ताकि आज हमारे यहाँ उस एक तो इंडस्ट्री डेवलप हो चुकी होती, दूसरा उसका कंट्रीब्यूशन तो हमारा इंपोर्ट बिल कम होता। अब गाड़ियाँ ढेर सारी जो है वो इंपोर्ट करते हैं, फिर उसको डोमेस्टिक मार्केट में चलाने के लिए हम बाहर से पेट्रोलियम भी इंपोर्ट करते हैं। तो ये बहुत बड़ा अच्छा। फिर एक और जो हमारी लग्जरी है, लग्जरी तो नहीं है, हमारा ज़रूरत है लेकिन लग्जरी भी कुछ हद तक है, वो है हमारा हाँ मोबाइल सेट। 2 साल पहले पाकिस्तान में $2 अरब के हैंड सेट सालाना इंपोर्ट हो रहे थे। वो तो दुआ देंगे जी पीटीआई की पॉलिसी अब ये पता नहीं है, इसमें इनपुट पीटीआई का है या सिर्फ पहले वाली हुकूमत का है कि पाकिस्तान में अब बीसीओ सेट जो हैं उनकी लोकल असम्बली होना शुरू हो गई है। मैं जिस सेट से ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ
مجھے بڑا فخر ہے اس کی، تو بلکہ میں نے کئی مہینوں تک اس کو اسٹکر بھی نہ اتارا جس میں میڈ ان پاکستان لکھا تھا، اس خوشی سے کہ دیکھو میں لوگوں کو دکھایا کرتا تھا یار یہ پاکستان میں بن رہا ہے. تو شکر ہے کہ اس کی امپورٹ کم ہو، لیکن بہرحال ابھی بھی ہم امپورٹ کر رہے ہیں، اور اللہ کرے ایک دن ایسا آئے کہ ہماری امپورٹ یہ بند ہو جائے اور یہ ایکسپورٹ ہو. اب لیکن یہ تو آگے کی باتیں ہیں. بات یہ ہے ہمیں تو اب سارے ڈرا رہے ہیں کہ ہم سری لنکا کی سائڈ پہ جا رہے ہیں. تو ایسا کیوں ہوا؟ کیا ایسی خرابی تھی کہ پچھلے 2 مہینے یعنی مارچ کے مہینے کو لے لیں گے، مارچ کے مہینے میں تحریک اعتماد آ گئی تھی، تو جو تھا کہ اپریل میں ایسا کیا ہوا کہ 8 اپریل یا 9 اپریل کو یہ حکومت وجود میں آئی، آج 17 مئی ہے. تو اس 40 دنوں میں کیا ہوا کہ پاکستان کی اکانومی پہ ایک دم شدید خدشات آنے شروع ہو گئے؟ تو وہ ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی، وہ ہے پولیٹیکل ایلیٹ کی جو ہے ڈسیزن نہ لینے کی صلاحیت. دیکھیے اتنی براڈ بیس حکومت جس میں پاکستان مسلم لیگ نون، جس کا وفاقی حکومت کو چلانے کا 4 دفعہ ایکسپیرینس، پاکستان پیپلز پارٹی جس کا وفاقی حکومت کو چلانے کا 3 دفعہ کا ایکسپیرینس، JUI جو کہ کسی نہ کسی دور میں اتحادی رہی بلکہ ایک صوبے 2 صوبوں کی وزارتیں بھی چلائیں، اور MQM جس کا بہت بڑا ایکسپیرینس وفاقی حکومتوں میں شامل ہونے کا، ان کی پسندیدہ وزارت پورٹس اینڈ شپنگ. اچھا اب آگے جناب کاف لیگ مطلب 5 سال کی وزارت چلانے کا ایکسپیرینس، اور اس میں آ جائے جناب باپ اور ANP کا بھی کافی مطلب رہا کہ حکومتوں میں شامل رہی. تو یہ سارے ایکسپیرینس لوگ تھے، تو یہ کیوں نہیں سنبھال سکے؟ تو وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے جب یہ ہاتھ کھڑے کیے، یہی خطرناک بات ہے. عدم اعتماد کرنے کے لیے یہ سارے ایسے تھے، اب حکومت تشکیل ہو گئی، اب سارے ایسے ہو گئے ہیں اپنے اپنے عہدے لے کے. تو بات صرف یہ آپ عہدے لینے نہیں آئے تھے، آپ اس ملک کو چلانے آئے تھے. تو اب چلانے کی بات کریں تو اب آپ کہتے ہیں یہ مشکل فیصلے، تو آپ کو پھر کس نے مشورہ دیا تھا کہ آپ کودیں؟ جب وہ عمران خان مشکل فیصلے لے رہے تھے تب تو آپ تنقید کرتے تھے، جب وہ پرائس بجلی کی بڑھاتے تھے تب آپ تنقید کرتے تھے، جب وہ پیٹرول کی پرائس بڑھاتے تھے تب آپ تنقید کرتے تھے، جب وہ گیس کی قیمت بڑھاتے تھے تب آپ تنقید کرتے تھے، جب ڈالر کی ڈیویلیوشن ہوتی تھی آپ تنقید کرتے تھے. اب آپ کو کیا ہو گیا کہ اب آپ کے دور میں بجلی کی قیمت بڑھ رہی ہے، ڈالر اوپر جا رہا ہے، اسٹاک مارکیٹ نیچے آ رہی ہے. آپ جیسے تجربہ کار لوگ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آپ نے ایسا کیا کیا؟ بات یہ ہے کہ آپ نے جو وہی غلطی کی جو اس سے پیشتر PTI کر چکی تھی، اور PTI نے یہ غلطی کی اور PTI کو 3 سال اس کو بھگتنے میں لگے، کیونکہ اگر اس میں کووڈ بھی آ گیا تھا. لیکن اب اس وقت دنیا جس منظر نامے میں جا رہی ہے یہ کوئی کووڈ سے یکساں کم نہیں ہے. یہ رشیا یوکرائن کنفلکٹ جو ہے یہ دنیا کے لیے بہت بڑا عذاب ہے، اور یہ کہانی کوئی 2-4 دن میں ختم ہوتی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ یہ کنفلکٹ کوئی رشیا اور یوکرائن کا نہیں ہے. یہ کنفلکٹ رشیا اور USA کا ہے. USA $40 ارب یوکرائن پہ لگانے جا رہا ہے. ظاہر ہے ایک دم تو نہیں لگائے گا، اس کو مرحلہ وار دے گا، جو اس کے ڈیفینس اور اس کی مطلب ہیومن اپلفٹ اور اس کی سماجی سیکٹر اور اس کی مطلب لوگوں کی سپورٹ کے لیے دیا جائے گا. تو یہ جنگ کوئی بند ہوتی نظر نہیں آ رہی، اور یہ جنگ کی وجہ سے اس وقت جو ہے پیٹرولیم اور ایڈیبل کے پہ بہت بڑا پریشر ہے. ایک تو ایڈیبل آئل جو ہے وہ ملیشیا اور انڈونیشیا میں پروڈکشن کم ہونے سے اس کی جو ہے وہ دنیا کی ڈیمانڈ پوری کرنے سے قاصر ہیں. دوسری طرف رشیا اور یوکرائن گندم کے بہت بڑے ایکسپورٹر ہیں. تو آنے والے دنوں میں وہ معاملات سیٹل ہوتے نظر نہیں آ رہے. تو اب آپ کو ایک اعتماد دینا ہے، آپ کو ہاتھ نہیں کھڑے کرنے. آپ کو مطلب آج تک کی تاریخ میں پچھلے 6 دن تو ہمارے وہ آنریبل پرائم منسٹر اپنی کیبنٹ کے ساتھ لندن گئے، جس میں ایک بڑی کوشچن ہے کہ جی وہ لندن کیا کرنے گئے تھے. تو اس نے ایک بہت بڑی انسرٹنٹی دی، اور ابھی تک انہوں نے اپنے اتحادیوں کو اور بول لینا ہے
اور آج کی تاریخ میں یہ ان کی کچھ میٹنگیں ہونی ہیں اور یہ ہونے ہیں. آج تک کی تاریخ میں کوئی فیصلہ نہیں ہے کہ آپ کیا کریں گے. تو جب تک آپ فیصلہ نہیں کریں گے ڈالر اوپر جاتا رہے گا, اسٹاک مارکیٹ نیچے جاتی رہے گی, اور اکنامکس کنڈیشن جو ہے وہ بد سے بدتر ہوتی جائیں گی. اور اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے یہ خان صاحب کی وجہ سے ہیں, کیونکہ اب آپ آئے بیٹھے ہیں اور یہ جو کچھ ہے یہ کانفیڈنس دینا آپ کا کام ہے. اور دوسری طرف خان صاحب جو ہیں وہ سیاسی طور پہ پریشر بڑھا رہے ہیں, وہ اپنے جلسے پہ جلسے کر رہے ہیں, حکومت نام کی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. اور اب سپریم کورٹ آف پاکستان کیا فیصلہ کرنے جا رہی ہے, الیکشن کمیشن کیا فیصلہ کرتا ہے, پنجاب حکومت پہ کیا اثرات ہوں گے, یہ تو اس کے بعد کی چیزیں ہیں. تو جب تک وفاقی حکومت کو ایک کلیئر کٹ میسج نہیں دینا, ایک اعلان نہیں کرنا, ایک فیصلہ نہیں کرنا کہ آیا ہم بیٹھے ہیں, ہم اپنی ٹرم پوری کریں گے اور ہماری یہ پالیسیز ہے, تو معاملات تب تک سٹیبل نہیں ہوں گے. اور اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے الیکشن کرنا ہے تو تب بھی ان کو فوری طور پہ یہ ڈیسیجن لینے ہوں گے, نہیں تو یہ ڈکلائننگ ٹرینڈ انتہائی خطرناک ہے. اور میں اس کی آپ کو مثال ایسے دوں کہ جب ایک دیوار بڑی مستحکم نظر آ رہی ہو, آپ اس میں سے ایک اینٹ نکال لیں اور اس کے بعد پھر دوسری اینٹ وہاں سے نکلنے کا راستہ بن جائے, تو پھر اس کے بعد پے در پہ اینٹیں نکلتی ہیں اور دیوار دھڑم سے گر جاتی ہے. پاکستان اللہ نہ کرے ایسی صورتحال کی طرف جانے والا ہے. اس وقت بہت ضرورت ہے کہ وفاقی حکومت اپنی تو ایک ڈیسیجن کرے کہ اس نے حکومت کرنی ہے تو حکومت کرے, پھر اور عمران خان کو بھی پھر انگیج کرے. اگر حکومت نہیں کرنی تو الیکشن کا اعلان کرے. اس انسرٹنٹی کو لنگر آن مت کرے جس کے اثرات اتنے شدید ہوں گے کہ پھر الیکشنوں کے بعد جو حکومتیں آئیں گی وہ دیکھیں, بات یہ ہے کہ الیکشن ہونے کے بعد ان میں سے کسی نے حکمران بننا ہے, پھر بھی مسائل وہیں کے وہیں ہوں گے اور پھر اس سے زیادہ کٹھن ڈیسیجن لینے پڑیں گے. اور پاکستان کی عوام کے لیے شاید اب آنے والے دنوں میں کوئی اچھی خبریں نہ ہوں, تو ان کو آپ کم از کم جو سلسلے ہیں جو چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں وہ کریں. اور اگر یہ عدم اعتماد کا سلسلہ نہ ہوتا تو میں بڑے دعوے سے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ ویسے معاملات چلتے رہتے جس طرح پوزیشن اپنی سیاست کر رہی تھی کہ شور میں جاتی تھی اور اس سے آگے نہیں جاتی تھی, تو یقینی طور پہ پاکستان آج برے اچھے حالات میں ہوتا اور معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہوتے. تو کیونکہ اس منظر نامے میں کوئی نئی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, کوئی آپ کو قرضہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے, اور جو آپ کے ساتھ کرے گا وہ کٹھن شرائط پہ کرے گا. اس لیے اعتماد بنانا, یہ کانفیڈنس بنانا بہت ضروری ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان پہ رحم کرے اور اللہ تعالیٰ پاکستانیوں پہ بھی کرم کرے. یہ تھا میرا آج کا ویلاگ, امید ہے آپ کو پسند آئے گا. خوش رہیں, السلام علیکم.